बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इल्मी मुज़ाकरा चैनल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान इफ्तिखार अली गिलानी। नाज़रीन इकराम, जैसा कि आपको मालूम है कि कुरानिक इंसाइक्लोपीडिया के हवाले से एक नई सीरीज़ का आगाज़ किया था और उस सिलसिले में मोहतरम जनाब प्रोफेसर इशफाक अहमद ख़ान साहब, जिन्होंने कुरानिक इंसाइक्लोपीडिया पर काम किया, तो ये इस चैनल पर कुरान और साइंस के हवाले से गुफ्तगू करते हैं। तो आज इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रोफेसर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने कीमती लम्हात में से वक्त इनायत फरमाया। प्रोफेसर साहब, कुरान और साइंस का आपस में क्या ताल्लुक है? जी, बहुत बड़ा गहरा ताल्लुक है। इसके बारे में दो मुख्तलिफ नज़रियात हैं। एक नज़रिया तो ये है कि कुरान और साइंस एक दूसरे के मुतहारिब हैं, जी, ज़िद हैं एक दूसरे की। और दूसरा नज़रिया ये है कि कुरान को साइंस को साबित किया जा सकता है कुरान मजीद के हक़ाइक़ से, इसलिए कि कुरान मजीद साइंस का मोहताज नहीं है, बल्कि साइंस कुरान की मोहताज है। बेशक। और असल हकीकत ये है कि असल इल्म जो है वो अल्लाह ताला का है। बेशक। वो एब्सोल्यूट है, हतमी है, गैर मुबद्दल है, कोई उसमें अल्ट्रेशन नहीं हो सकती। और उसके लिए कुरान मजीद ने एक नज़रिया पेश किया कि फ़ौक़ कुल्लि ज़ी इल्मिन अलीम व मा ऊतीतुम मिनल इल्मि इल्ला क़लीला। इन बातों से मालूम होता है कि तो इंसान का इल्म जो है महदूद है। जी। असल इल्म अल्लाह का है। ये जो फरमाया कि तुम्हें बहुत कम इल्म दिया गया है, बहुत ही कम इल्म दिया गया है, ये इस बात का गमाद है कि महदूद इल्म में मासूर रहने की बजाय अल्लाह के इल्म की तरफ तुम मुतवज्जे हो तो सब कुछ तुम्हें मिल जाएगा। अल्लाह के इल्म की कोई हद नहीं है, गैर मुबद्दल भी है, लामहदूद भी है। और ये इल्म जो है नबी अलैहिस्सलाम की तरफ भी मुंतकिल किया गया। नबी अलैहिस्सलाम की तरफ जो इल्म मुंतकिल किया गया उसके गैर मुबद्दल होने की मिसाल आप देखिए कि एक शख्स बारगाह नबी में हाजिर हुआ, कहने लगा हज़रत मेरे भाई को इसहाल हो गया है, तो उसके लिए दुआ फरमाइए। आका अलैहिस्सलाम ने दुआ नहीं फरमाई बल्कि उसको इलाज बताया कि इसके ही असलन शहद पिलाओ, शहद इस्तेमाल करें। हो गया, शहद पिलाया। फिर आया कहने लगे जी उसकी बीमारी जो है पहले से बढ़ गई है, फरमाया जाओ उसको शहद पिलाओ। फिर तीसरी दफ़ा आया, हुजूर उसका इफाका नहीं हुआ, फरमाया जाओ उसको शहद पिलाओ। तुम्हारे भाई का पेट जो है वो झूठ बोलता है, अल्लाह के रसूल की ज़ुबान सच बोलती है। और फिर पाँचवीं दफ़ा जब वो आया कहने लगा हुजूर उसको इफाका हो गया है, सुभान अल्लाह, आराम हो गया। ये गैर मुबद्दल। देखिए आप डॉक्टरों के पास जाते हैं, एक नुस्खा तजवीज़ करता है, आराम नहीं आता मरीज़ को, दूसरा नुस्खा, तीसरा नुस्खा, चौथा नुस्खा, पाँचवा नुस्खा, क्योंकि ये इंसानी इल्म है जी। इसमें ज़न है, अक़ल व फ़ितरत का ताल्लुक है, लेकिन अल्लाह का जो इल्म है वो हकीकी है, सही है, किसी किस्म का तबद्दुल नहीं हो सकता। कुरान मजीद में जो बात की है अपना महकमात के बारे में जी, वो गैर मुबहम और क्लियर अल्फाज में बात की है, उसमें किसी किस्म का इबहाम नहीं पाया जाता। मसलन तौहीद है, रिसालत है, यौम आखिरत है, हुकूकुल्लाह हैं, हुकूकुल इबाद हैं, गैर मुबहम बात करता है। लेकिन जहाँ तक साइंसी उलूम का ताल्लुक है, बात एक बयान करके तदब्बर और तफक्कुर की तरफ लोगों को छोड़ देता है। गौर करो, मैंने एक बात कर दी है, उसमें गौर करो कि ये मसला क्या है। मिसाल के तौर पर सूरह कहफ में बयान हुआ असहाब कहफ के बारे में जी। वलबिसू फी कहफिहिम सलासमिअतिन सनीना वज़दादू तिसआ। असहाब कहफ अपने गौर में 300 बरस रहे और 9 ऊपर। कुरान मजीद का अंदाज यहाँ बदला हुआ है। 309 भी तो कहा जा सकता था जी, ये 300 और 9 ऊपर, ये क्या बात हुई? इसकी वजह क्या है? वजह उसकी ये है, शमसी लिहाज से अगर मालूम करना चाहो तो 300 साल बनते हैं, कमरी हिसाब से अगर देखा जाए 309 साल बनते हैं। ये तदब्बर और तफक्कुर से मालूम हुआ कि असल बात क्या है। और फिर इसी तरह ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है,
قرآن مجید نے ایک بات کہہ کے تدبر اور تفکر کی طرف انسان کی رہنمائی کی، تم غور، ہم نے باتیں کہہ دی ہے، غور و فکر کرنا تمہارا کام ہے۔ بے شک۔ جی 8ویں پارے میں سورۃ الانعام میں فرمایا کہ جو شخص گمراہ ہوتا ہے اس کی مثال ایسی ہے کہ وہ آسمان کی بلندیاں طے کرتا جاتا ہے اور اس کا دم گھٹتا جاتا ہے۔ ایک بات کہہ دی، یہ بات کیا ہے، دم گھٹتا جاتا ہے۔ نبی امی ہیں، ان کو کیا پتہ تھا اس زمانے میں کہ اوپر جانے سے جتنی بلندیاں طے کرتا ہے آدمی دم گھٹتا جاتا ہے۔ آکسیجن اور کاربن ڈائی آکسائڈ کا تصور قرآن مجید میں پیش کیا۔ سبحان اللہ۔ اور پھر اسی طرح آپ دیکھیے سورۃ الواقعہ میں جیسا کہ آیا، افرأیتم ما تحرثون اانتم تزرعونه ام نحن الزارعون، بیج جو تم بوتے ہو زمین میں، واہ۔ کیا تم اس کو بوتے ہو یا ہم بوتے ہیں؟ انسان نے، کسان نے وہ بیج جو ہے زمین میں بو دیا، ٹھیک ہے۔ اس کی جو ارتقائی مناظر ہیں اس کو بیان نہیں کیا کہ کس طریقے سے پروان چڑھتا ہے، کس طریقے سے وہ زمین کا سینہ چیر کر باہر نکلتا ہے۔ اس بات نے باٹنی کے علم کو جنم دیا، علم نباتات۔ ہمارا کام تھا بیان کر دینا، آگے اس کے ارتقائی مسائل جو ارتقائی مراحل جو وہ طے کرتا ہے، یہ تمہارا کام ہے کہ اس کے متعلق غور و فکر کرو۔ یہ ساری باتیں جتنی بھی ہیں اس بات کی غمار ہیں، اس بات کی حقیقت ہے کہ قرآن مجید بے شک لا ریب رب تعالیٰ کا کلام ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذاتی کوشش تو اس میں کوئی دخل نہیں ہے۔ جیسا کہ فرمایا وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا عَنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ، سورۃ الحاقہ کی آیت ہے۔ رسالت کے انتہائی نازک اور منصب اور اعلیٰ منصب کو بیان دیا جا رہا ہے کہ اگر یہ ہمارا بندہ اس میں اپنی طرف سے کوئی بات کرتا اور اس میں کوئی دخیل بات ہوتی ہمارے کلام سے علیحدہ ہو کر، لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ، ہم اس کی رگیں جاں کاٹ دیتے، اور تم میں سے کوئی بھی ایسا نہ ہوتا جو اس کی مدد کو پہنچ سکتا۔ سوال یہ ہے کہ کیا رب تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی معاذ اللہ رگیں جاں کاٹی؟ نہیں کاٹی۔ جب نہیں کاٹی تو معلوم ہوا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس میں اپنی طرف سے کوئی بات شامل نہیں کرتے۔ یہ رسالت کا اعلیٰ منصب بیان کیا جا رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ کچھ لوگوں نے اس کو غلط رنگ دیا کہ دیکھیں یہ کیا بات ہے نبی کے بارے میں اس قسم کی۔ دیکھیں وہ خالق کی حقیقی ہے، اپنے بندے کے بارے میں جو کچھ کہتا ہے وہ حق ہے، اور اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس میں وہ کہیں کہ جی نبوت کی یا رسالت کی یا انسان کی توہین ہو گئی ہے۔ نہیں، غلط بات ہے بالکل۔ ہم اس بات کے قائل نہیں ہیں، ہم اس بات کے قائل ہیں کہ رب کا کلام برحق ہے، جو کچھ وہ فرماتا ہے وہ حقیقت پر مبنی ہوتا ہے، اور اس میں شان رسالت اور شان نبوت جو ہے آشکارا ہوتی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ پروفیسر صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے قرآن اور سائنس کے حوالے سے بڑی مفید معلومات فراہم کی۔ ناظرین کرام، پروفیسر اشفاق احمد خان صاحب سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اگلے پروگرام میں بھی ہم قرآن اور سائنس کے حوالے سے بات کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اپنے میزبان افتخار علی گیلانی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔